कर दूंगा, फिर बोल जाऊंगा। और अगर और भी ना आती हो तो इसको उठा करके रख दूंगा, इंशाल्लाह आवाज ऐसे ही आप तक पहुंचा दूंगा, है ना। तो सारे मिलकर के बोलो या हुसैन। मेरे आका इमाम हुसैन कितनी शान वाले हैं। आज लोग हुसैन आजम से तो मोहब्बत के दावे करते हैं, लेकिन उनके मोहब्बत की आड़ में रह करके नबी कौनैन के सहाबा को गाली देते हैं। वो सहाबा जिनके बारे में मेरे आका ने फरमाया, इदा रअयतुमुल लज़ीना यसुब्बूना अस्हाबी फ़क़ूलू लानतुल्लाहि शर्रिकुम। ए लोगों, जब तुम देखो कि मेरे सहाबा को गाली दी जाती हो तो तुम वहां पर अपनी जबान चलाओ, और जबान चलाने के बाद कहो बदबख्तो, तुमको शर्म नहीं आती? अल्लाह ताला के कहर से डरो कि तुम नबी कौनैन के सहाबा को गाली देते। आज लोग नबी के प्यारे नवासे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत इमाम हुसैन की मोहब्बत में आकर के मोहब्बत ही क्या है यार, वो मोहब्बत क्या हो सकती है कि कूफा के मैदान में इमाम आली मकाम को धोखा देने के बाद हजरत इमाम आली मकाम अला जद्दिही व अलैहि सलाम से मोहब्बत के दावे करते हैं लोग। हम कहते हैं आओ मोहब्बत हुसैन क्या है, ये बरेली के आला हजरत ने हमको बता दिया है प्यारे मोहब्बत हुसैन क्या होती है। आओ देखो, लोग कहते मोहब्बत हुसैन करते हो, आखिर इससे तुमको मिला क्या करता है। यमन में एक बादशाह हुआ है, उस बादशाह का जब इंतकाल हुआ तो उसका बेटा जिसका नाम तय्यब था वो कुर्सी पर फाइज हो गया। जब मसनदे कुर्सी पर वो फाइज हो गया, अल्लाह अकबर, उसके बाप का तो इंतकाल हो गया। अब उसने अपनी रियाया को हुक्म दिया, रियाया को ऑर्डर दे दिया कि तमाम तक जितने भी बूढ़े फौजी हैं उन सबको हटा करके जवान फौजियों की भर्ती की जाए, इसलिए कि जहां पर बूढ़े काम नहीं आते हैं वहां पर नौजवान काम आया करते हैं। तारीख जहां पर आप मुताला करेंगे, तारीख इस्लाम का जब मुताला करेंगे, अल्लाह अकबर, तो जवानों की बड़ी कुर्बानी दी गई थी, जवानों ने बड़ी बड़ी कुर्बानी दी है, उसके बाद हम तक फैला है ये मजहब इस्लाम। इसके उनके बादशाह के लड़के ने जिसका नाम तय्यब था, इसने कह दिया तमाम बूढ़ों को हटा करके तमाम जवान फौजियों की भर्ती की जाए। अल्लाह अकबर, वजीर ने इसकी बात को माना और मानने के बाद इसके जहां पर तमाम तर बूढ़े फौजी रहते थे और जवान फौजी रहा करते थे, उनको यह हुक्म दे दिया कि बादशाह का हुक्म यह है कि तमाम तर बूढ़ों को हटा करके तमाम जवान फौजियों की भर्ती कर ली जाए। अल्लाह अकबर, जब इतना कर लिया गया और इसने कहा था तय्यब ने कि जब भर्ती कर ली जाए उनको तलवार देने के बाद उनको घोड़े पर सवार कर देना, फिर मेरे पास आ जाना, मुझको बता देना। अल्लाह अकबर, जब ऐसा हो गया, जब वजीर ने हुक्म दे दिया, तमाम तर बूढ़े फौजियों को हटा दिया गया, तमाम जवान फौजियों की भर्ती कर दी गई। जवान जैसे फौजियों की भर्ती कर दी गई और वो घोड़ों पर आकर के बैठ गए, उनके हाथों में तलवार दे दी गई। अब जैसे ही घोड़ों पर बैठे थे, उधर वजीर बादशाह के पास चला गया और जाने के बाद कहने लगा, वो बादशाह सलामत, जब तमाम तर बूढ़े फौजियों को हटा दिया गया है और तमाम तर जवान फौजियों की भर्ती कर ली गई है, आपके हुक्म के मुताबिक आपने जैसा कहा था जब तैयार हो जाए फौज तो मुझको बता देना। फौज तैयार हो गई है, आप जाकर के उनका मुशाहिदा कर लो। अल्लाह अकबर, ये तय्यब उठा है, उठने के बाद उस फौज के पास गया और जाने के बाद ये फौज देखता रहा देखता रहा देखता रहा और फौज देखते देखते इसकी आंखों में आंसू आए और आंसू आने के बाद जमीन पर बेहोश हो गया। अल्लाह अकबर, अभी किसी को मालूम न चला था आखिर तय्यब बेहोश क्यों हुआ है। अल्लाह अकबर, तय्यब बेहोश होकर के जमीन पर गिर गया। अब कुछ तारीख और आगे बढ़ती है, जब इसको होश आ गया एक वजीर ने पूछ लिया, वो बादशाह सलामत, अगर जान की माफी हो तो कुछ बात पूछ सकता हूँ आपसे। तय्यब ने कहा था, हाँ बता क्या पूछना चाहता है। तो वजीर ने इससे कहा था, वो बादशाह ये तो बता दो, आखिर जब जवान फौजियों की भर्ती कर दी गई तो आपको देख करके खुश होना चाहिए था, आखिर आपकी आंख में आंसू क्यों आ गए, आप जमीन पर क्यों बेहोश होकर के गिर गए। अल्लाह अकबर, तो तारीखी जुमला दे रहा हूँ, समाअत करना और मोहब्बतों से नवाज देना। अल्लाह अकबर, तय्यब ने कहा था, वो मेरे वजीर सुन ले, जब मैंने तमाम तर जवान फौजियों को भर्ती कर लिया गया और घोड़ों पर बैठा दिया गया और बैठाने के बाद उनके हाथ में तलवार दे दी गई, जब मैं देखने गया इनको देखता रहा देखता रहा, जब मैंने इनके ऊपर नजर डाली तो मुझको कुछ और न याद आया, करबला का असगर याद आ गया था, करबला का अकबर याद आ गया था। अल्लाह अकबर,
اب زمانہ اور آگے بڑھا. ایک روایت کے مطابق 11 سال کا پیریڈ گزرا اور ایک روایت کے مطابق تاریخ بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں کہ 8 سال کا پیریڈ گزرا. جب 11 سال کا زمانہ گزر گیا, اللہ اکبر, تو طیب کو ایک وزیر نے دیکھا کہ طیب جنت کے محلوں میں ٹہل رہا ہے. اللہ اکبر, اس وزیر نے پوچھ لیا تھا, وہ بادشاہ سلامت, یہ تو بتا دو بادشاہ ہوگا, حساب بڑا مشکل سے ہوا کرتا ہے, لیکن آپ کی تو مرنے کی دیر تھی کہ جنت میں پہلے آ گئے. اللہ اکبر. اب طیب نے کیا کہا تھا؟ جو لوگ کہتے ہیں کہ ذکر حسین سے کیا ملتا ہے, محبت حسین سے کیا ملتا ہے, وہ میری باتوں کو کان کھول کر کے سن لے. طیب نے کہا تھا, وہ میرے وزیر مانتا ہوں کہ بادشاہوں کا حساب بڑا مشکل سے ہوا کرتا ہے, لیکن اللہ کی قسم جیسے ہی میرا انتقال ہو گیا, لوگوں نے مجھے کفن پہنا دیا. تجہیز و تکفین کرنے کے بعد جیسے ہی لوگ میری قبر سے واپس جانے لگے, اس وقت ایسی بے رغبتی دکھائی تھی. جو دنیا میں کہتا تھا کہ تیرے بغیر دنیا میں اچھا نہیں لگتا, وہ بھی قبر پر مٹی ڈال کر کے واپس چلا گیا تھا. اب طیب کہتا ہے, مسلمانوں, طیب کہتا ہے, وہ میرے وزیر سن لے, جب مجھ کو قبر میں رکھ دیا گیا تھا اور قبر میں رکھنے کے بعد اللہ کی قسم اب میں قبر میں تنہا تھا. وہ قبر تو کیڑے مکوڑوں کی جگہ ہے. اب میں ڈر رہا تھا, آخر میرا مسیحا کون ہے, آخر مجھ کو بچانے کے لیے کون آئے گا. تو طیب بیان کرتا ہے, جب میں ڈر گیا تھا تو ایسی عالم میں منکر نکیر آ گئے اور آنے کے بعد کہنے لگے, من ربوں کا, ما دینوں کا, ما کنت تقول فی حق حاضر رجل. ابھی منکر نکیر نے صرف پہلا سوال کیا تھا, کیا دیکھا تھا کہ میری قبر میں ایک نقاب پوش تشریف لے کر کے آ گیا, ایک نقاب پوش میری قبر میں آیا. اللہ اکبر. طیب کہتا ہے, اے نادان, اے منکر نکیروں نے کہا تھا. طیب بیان کرتا ہے کہ منکر نکیروں نے طیب سے کہا تھا, من ربوں کا, ابھی اتنا کہا تھا کہ نقاب پوش آ گیا اور آنے کے بعد کہنے لگا, او منکر نکیروں, او فرشتوں, آج طیب سے حساب نہ کرو, آج اس کا حساب مجھ سے کر لو. فرشتوں نے پوچھ لیا تھا, آخر جب قبر میں یہ آیا ہے پھر حساب تجھ سے کیوں کر دیں؟ تو اس نقاب پوش نے کہا تھا, او فرشتوں, جانتے نہیں ہو میں کون ہوں؟ کہا تھا نہیں جانتے ہیں. تو نقاب پوش نے نقاب ہٹا دیا اور ہٹانے کے بعد کہا تھا, او فرشتوں جان لو میں کوئی اور نہیں ہوں بلکہ کربلا کا حسین ہوں. او فرشتوں جان لو, جس کی یہاں بھی چلتی ہے اور جس کی قبر میں بھی چلتی ہے اور ضرورت پڑی تو حشر میں بھی چلائی جائے گی. کہا تھا جس کی قبر میں بھی چلتی ہے, جس کی حشر میں بھی چلائی جائے گی. فرشتوں نے پوچھ لیا تھا, مہربان یہ کرم کس لیے, مہربان آخر آپ نے ان کے اوپر یہ مسیحانہ انداز کیوں فرمایا؟ اب سنو, طیب بیان کرتا ہے کہ جب فرشتوں نے یہ پوچھ لیا حضرت امام حسین سے, اللہ اکبر, کہ جب حساب اس سے ہو رہا ہے تو آپ سوالوں کا جواب کیوں دینے آئے ہو؟ تو طیب کہتا ہے کہ میرے آقا امام حسین نے اس وقت کچھ جواب نہ دیا, اللہ اکبر, کچھ جواب نہ دیا. اب جب وہ نکیرین چلے گئے, جیسے فرشتے وہاں سے ہٹے ہیں, پھر طیب پوچھتا ہے, آقا امام حسین یہ تو بتا دے, یہ کرم کس لیے ہے, یہ شفقتیں کس لیے ہے, یہ محبتیں کس لیے ہے؟ اب جملہ سننا کہ طیب ایک زمانے میں حسین اعظم کی محبت کے خاطر صرف رویا تھا, اس رونے میں اس کا بدلہ کیا دیتے ہیں نبی کے گھر والے؟ امام حسین فرماتے ہیں, او طیب سن لے, جب تو نے اپنی فوج کو بدل کر کے تمام تر جوان فوجیوں کی بھرتی کی تھی تو تجھ کو تو خوش ہونا چاہیے تھا, لیکن تو نے میری اصغر کی محبت میں ایک آنسو نکالا تھا. اور اب نبی کے گھر والوں کا وعدہ ہے کہ جو امام پاک کی محبت میں آنسو نکالتا ہے, ہم نبی کے گھر والے اس کو ہاتھ پکڑ کے جنت میں داخل کہتے ہیں. ہم نبی کے گھر والوں کا یہ